बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो यह है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, कराची की भस्मशुदा इमारत गुल प्लाजा में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है और डीसी साउथ कराची के मुताबिक 90% इस इमारत को क्लियर कर लिया गया है। 10 से 11 अफराद जो हैं अभी भी लापता हैं। कुल तादाद 82 हो गई है लापता की और 71 अफराद जो हैं वो जान की बाजी हार गए हैं और उनकी डेड बॉडीज की जो शनाख्त है उसका अमल भी हो रहा है। आज इस सिलसिले में नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज कर ली गई, जिसमें लापरवाही और गफलत की दफात जो है वो शामिल की गई हैं। आग लगी, आग जो है वो साने में बदल गई और जैसे मैंने बताया इतनी बड़ी तादाद में लोगों का फौत हो जाना, फिर उनकी DNA की टेस्टिंग होना, बड़ा माली नुकसान हो जाना, इस हवाले से संजीदा सवालात जो हैं वो जन्म ले रहे हैं कि कैसे जदीद तकाज़ों से स्पेशली जो आपके मेट्रोपॉलिटन कॉस्मोपॉलिटन शहर हैं उनकी इमारतों को जो है वो महफूज रखा जा सकता है और अगर किस तरह का कोई वाक़या हो जाए तो उससे कैसे काबू पाया जाए। तो लेकिन हम देख रहे हैं कि उन सवालात के जवाबात तलाश किए तो जा रहे होंगे, लेकिन बज़ाहिरन ऐसे लग रहा है कि एक सियासी मैच पड़ गया है MQM और पीपल्स पार्टी के दरमियान। जो सियासी लफ्जी गोलाबारी है वो जारी है। यहाँ ये भी बताते चलें कि आज लाहौर में जो इंडिगो टावर है गुलबर्ग में, वहाँ पर भी अचानक आग लगी, लेकिन उस पर काबू पा लिया गया। 3 अफराद जो हैं अनफॉर्चुनेटली वो जाँ बाक हुए हैं, 5 जख्मी हुए हैं, लेकिन 180 अफराद जो हैं उनको रेस्क्यू कर लिया गया। और जो पंजाब का सेफ विजन पंजाब प्रोजेक्ट है उसमें जो फायर हाइड्रेंट्स है उन्होंने बड़ा कलीदी किरदार अदा किया आग को बुझाने के हवाले से। तो इसका तकाबुल भी हम जरूर करेंगे। जाहिर सी बात है लाहौर भी एक बहुत बड़ा शहर है कराची की तरह, इस पर गुफ्तगू करेंगे। फिर अगर सियासत की बात करें तो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल खान अफरीदी साहब अपने होम ग्राउंड में स्ट्रीट मोबिलाइजेशन कर रहे हैं 8 फरवरी के एहतजाज के हवाले से और आज उन्होंने पेशावर रीजन में रैली निकाली है। इसके क्या नताइज निकल सकते हैं उन पर गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में मुझे ज्वाइन किया है हुज़ैफा रहमान साहब ने, वज़ीर आज़म के मामले ख़ुसूसी हैं, हमारे साथ जूम वीडियो लिंक पर है, आपका बहुत शुक्रिया। मुझे ज्वाइन किया है सहर कामरान साहबा ने, मेंबर कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, मैडम आपका बहुत शुक्रिया। और हमें दौरान गुफ्तगू फिरदौस शमी नकवी साहब ने कमिटमेंट की है, देखते हैं अपनी कमिटमेंट पे पूरा उतर के हमें ज्वाइन करते हैं, बार के हम उनके मुंतज़िर रहेंगे। मैं गुफ्तगू का आगाज़ सहर कामरान साहब आपसे करूँगा, आपका ताल्लुक भी शहर कायद कराची से है। बहुत से सवालात उठाए जा रहे हैं, 17 साल से आप लोगों की वहाँ सूबाई हुकूमत है, मेयर भी आपके हैं। 2024 के हवाले से मैं पढ़ रहा था, जनवरी में एक रिपोर्ट आई जिसमें बताया गया था कि 200 से ज़्यादा इमारतें कराची में जो हैं उनके हालात मखदूश हैं, जिसमें गुल प्लाजा शामिल है। क्या आप समझती हैं अगर बर वक्त उसका नोटिस ले लिया जाता तो ये सानिया ना होता? अब ये सानिया हो गया है। अब इसके लिए तदारक के लिए क्या जदीद तकाज़ों पर हम सोच रहे हैं कि किस तरह शहर कैद कराची में रैपिड कोई इस तरह के वाक़यात सानियात से बचने के लिए सिस्टम इवॉल्व किया जाए? लेकिन हमें तो एक पॉलिटिकल बयानबाजी लग रही है। आज मैं फारूक सत्तार साहब को सुन रहा था, वो आप पर तबर्रा भेज रहे थे। मैं अगर शर्जील मेमन साहब को सुनूं, वो सारी जिम्मेदारी MQM पे डाल रही हैं। शहर कायद कराची का जो एक आम शहरी है उसके हवाले से आप क्या कहेंगे कि उसको कैसे प्रोटेक्ट किया जा सकता है? देखिए, अनवर हसन कराची में पैदा हुई, कराची में बचपन गुजारा, कराची में तालीम हासिल की, कराची मेरा शहर है, मेरा घर है और यकीनन ये वाक़या बहुत अफसोसनाक है और इस पे हम सब रंजीदा हैं क्योंकि हर चीज़ का अजाला हो सकता है, इंसानी जान का जो नुकसान है उसका कोई अजाला नहीं हो सकता। तो एक ऐसा हादसा है, अलमिया बन गया, मैं तो कहती हूँ कि एक अलमिया है और अफसोस उस बात पे होता है कि एक सानहे के ऊपर बजाय ये कि हम इंट्रोस्पेक्शन करें, हम आगे का राह तलाश करें, हम गलतियाँ और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ उनको आइडेंटिफाई करें और एक बेहतरी की राह अपनाएं और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करें। कल जो है वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब ने जो है सूबाई असम्बली से खिताब करते हुए कोताहियों की भी बात की, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की भी बात की और किसी हद तक जो है मतलब कंपनसेशन का वर्ड मुझे अच्छा नहीं लगता, ठीक है ना, इसलिए कि इंसानी जान का ज़िया उसी कोई कंपनसेशन नहीं है। हाँ, वो लोग जिनके कारोबार तबाह हुए हैं, 1200 दुकानें थी जी, 1200 दुकानें, उसके लिए जो है ज़रूर उन्होंने एक लाहे अमल, एक हिकमत अमली दी है और मुझे यकीन भी है वो ये कर लेंगे। इसलिए यकीन है कि मैंने कुछ होते हुए देखा है। यानी जब 2022 का सैलाब और बारिशें आई थीं, मैंने देखा कि ना सिर्फ सिंध का इंफ्रास्ट्रक्चर रोड का दोबारा डेवलप हुआ,
2.1 मिलियन क्लाइमेट रिजिलियंट हाउसेस बनने शुरू हुए, सिंध के अंदर सेहत का बेहतरीन निज़ाम है, मैंने थर के अंदर एक इनकलाब देखा, तो मुझे एक कॉन्फिडेंस है, मुझे लीडरशिप पे भी है। लेकिन इस वाक़े के अंदर जो नुकसान हुआ है उसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। उससे ज़्यादा तकलीफ़ मुझे इस बात पे होती है कि एक सानेब के ऊपर जो है पॉइंट स्कोरिंग और सियासत की गई। देखिए, मैं ये कहूँगी कि मैं किसी पे इल्ज़ाम तराशी नहीं करना चाहती, लेकिन मैं फ़ारूक सत्तार साहब को ये ज़रूर कहूँगी कि फ़ारूक सत्तार साहब एक नज़र डालें। अभी चंद दिन पहले जो है मुस्तफ़ा कमाल जो कि वफाकी वज़ीर हैं और ख़ुद कराची के मेयर रह चुके हैं, वो कुछ गुफ्तगू कर रहे थे। वो कह रहे थे कि विफाक का कंट्रोल में दे दिया कराची को, विफाक में। वो कहते हैं कि हाँ जी, मैं ये बता रही हूँ कि कातिल कायद ने मेरे शहर को तबाह कर दिया। मेरे अल्फाज नहीं है, ये मुस्तफ़ा कमाल साहब के अल्फाज हैं। उन्होंने कहा कि 25 साल तक रॉ की फंडिंग हुई, शहर की नौजवान नस्ल और जो है उनके हाथों में उनसे कत्ल गारत गरी कराई गई। तो देखिए, कराची में नालों पे कब्ज़ा, गैर कानूनी तामीरात, ठीक है, पार्क की ज़मीनों पे कब्ज़ा, ये सब चीज़ें बेहंगम तरीके से शहर फैलाया गया। यानी 70 की दहाई लेकिन 2008 से वहाँ बरसर इक़्तिदार हैं। जी मैं लेट मी प्ले द डेविल्स एडवोकेट, एमक्यूएम का नुमाइंदा कोई नहीं है, आपकी जिम्मेदारी है, सूबाई हुकूमत आप लोगों की है। कुछ डिस्कनेक्ट पाया जाता है मुराद अली शाह साहब की गवर्नमेंट में और मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब। वो कहते हैं वो जो रिपोर्ट तैयार की गई थी वो सीएम साहब कहते हैं मेरे ऑफिस पहुंची नहीं, मैं उसका जवाब दे रही हूँ। तो चलिए पहले इस रिपोर्ट को क्लैरिफाई कर दूं। क्यों नहीं पहुंची? वो रिपोर्ट तैयार हुई और वो सीएम के जो मेरे ख्याल में डिप्टी सेक्रेटरी एक इनको मार्क हुई, लेकिन उस वक्त सीएम जो थे वो निगरान हुकूमत थी, ठीक है। ये बता रही ना कि एक चीज़ आती है, एक फाइल जो पुटअप ही नहीं हुई आने वाले चीफ मिनिस्टर को, जो निगरान हुकूमत के दौर में बहुत कुछ हुआ, ठीक है, बहुत से, इसलिए कि डिस्कनेक्ट आ जाता है। शायद वो जो फाइलें जहाँ चली गई, लेकिन आज जो है चीफ मिनिस्टर उस पर नोटिस भी ले रहे हैं, वो देख भी रहे हैं, वो इकदाम भी कर रहे हैं कि बेहतरी क्या है। लेकिन ये एक जो है ना, आपने दूसरी बात की कि 2008 से हमारी हुकूमत है। मुझे वो वक्त याद नहीं है जब MQM जो है वो किसी हुकूमत का हिस्सा ना हो, सूबाई हुकूमत का हिस्सा ना हो, और अब से जो है 2 साल एडमिनिस्ट्रेटर रहे और मुर्तज़ा वहाब, और अब जो है वो मेयर है। तजर्बा भी काफी हो गया, बिल्कुल, अब वो मेयर है। लेकिन बल्दियाती इदारे उससे पहले तक जो है वो MQM के पास रहे, जमात इस्लामी के पास रहे। कल कुछ हकाइक जो है पेश किए हैं चीफ मिनिस्टर साहब ने कि किस तरह से कब इस इमारत की लीज की जगह की लीज हुई। लेकिन मेरा सवाल फिर इट बेग्स अ क्वेश्चन, 2024 जनवरी की रिपोर्ट में ये इमारत शामिल थी। जी 2024 अगर नोटिस ले लिया जाता तो शायद ये 71 जाने हम बचा लेते। बिल्कुल, देखें बात, 82 लापता हमने बहुत से, मैं इसको डाइवर्ट नहीं करना चाहती, बहुत से नुकसानात हमने देखा कि इंटरिम गवर्नमेंट के दौरान। देखिए, हो सकता है आप जो है आप इंटरिम चीफ मिनिस्टर हो, लेकिन आपकी जिम्मेदारी बनती थी और जो अमली इक़दाम आपने किए थे आप उनकी भी जिम्मेदारी लेते और बाकी को हैंड ओवर भी करते। मुराद अली शाह साहब खुद कहते हैं मैं कराची टू NED का ग्रेजुएट हूं, बिल्कुल ग्रेजुएट है, उनको लेनी चाहिए। हुज़ैफा रहमान साहब, हम तो सियासत की तो अक्सर बात करते हैं, डिलीवरी की बात भी होनी चाहिए, जो एक आम आदमी जिससे कंसर्न होता है। आपसे मैं जानना चाहूंगा, इसमें फिर 18वीं तरमीम की बात भी हुई कि इख्तियारात जो हैं वो सूबों को मिले, लेकिन सूबों ने फिर लोकल गवर्नमेंट को नहीं दिए। तो क्या इस पे नजरसानी की जरूरत आप महसूस करते हैं, और किस तरह देखते हैं कि डिलीवरी को कैसे बेहतर बनाया जाए? लोग कहते हैं हमें डेमोक्रेसी चाहिए, लेकिन फंक्शनल डेमोक्रेसी चाहिए। जी बहुत शुक्रिया अनवार साहब। मैंने बहुत पेशेंटली अपनी बहन सैर कामरान साहिबा को सुना जी। और मेरा एक मिजाज नहीं है कि सियासत में ऑलरेडी इतनी तलखी पैदा हो चुकी है कि हम हर वाक़े पर एक दूसरे पे तनकीद करें या ऐसी सख्त बात करें जिसके बाद जो सियासी माहौल के अंदर बातचीत करना भी मुश्किल हो जाए। लेकिन देखें, ये जो मैंने गुफ्तगू सुनी सहर साहिबा की और आपकी भी मैंने गुफ्तगू सुनी, उसमें ये कहीं बात नहीं हो रही कि कराची बहुत तरक्की याफ्ता हो गया है। कराची एक मेट्रोपॉलिटन सिटी है, उसमें तमाम जो है वो सहूलियात मौजूद हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर उसका स्टेट ऑफ द आर्ट है। यहाँ पर जो क्वेश्चन और डिबेट हो रही है वो ये हो रही है कि पीपल्स पार्टी के जो हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं वो फरमाते हैं कि MQM हमारे साथ रही है 2008 से कहें या उससे पहले MQM कराची की हुक्मरान रही जी, और MQM ये कहती है कि पीपल्स पार्टी पिछले 20 साल से मुसलसल, यानी 4 हुकूमतें, और अगर मुशर्रफ टेन्योर निकाल दें तो उससे पहले भी 10-12 साल वो और भुट्टो साहब का दौर भी मिला लें तो तकरीबन 35-40 साल से कराची की हुक्मरान रही।
تو یعنی دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ کراچی میں مسئلے اپنی جگہ موجود ہیں. تو بات یہ ہے کہ آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ چلیں آج تو ایم کیو ایم اس کا حصہ نہیں ہے, پیپلز پارٹی کا اپنا میئر ہے. جو ہوا پچھلے 20 سالوں میں یا 18 سالوں میں, ظاہر ہے جس میں بیتتی ہے اسے پتا ہوتا ہے جو مشکلات انہوں نے فیس کی ہوں گی. میں کوئی اس سے انکار نہیں کر رہا. کل مجھے پیپلز پارٹی کے ایک دوست کہہ رہے تھے, جب میں نے بات کی, انہوں نے کہا آپ کی باتیں ساری ٹھیک ہے رضا ہارون صاحب, کہنے لگے لیکن کراچی کے اتنے فیصد پہ تو ہمارا قبضہ ہی نہیں ہے, یا ہمارا انتظامی جو ہے وہ رائٹ ہی نہیں ہے, وہ تو کسی اور کا ہے. بات لیکن اب یہ ہے کہ چاہے وہ جس کا بھی ہو, وہ فریق ہو, ایم کیو ایم ہو اور یہ آپ کی پیپلز پارٹی ہو, اگر آپ نے چلنا ہے تو اب آپ کو کراچی کو کھڑا کرنا پڑے گا. ایک کراچی میں ریگولیٹر کو متحرک کرنا پڑے گا, حکومتیں جس کی بھی آئیں. اگر ایم کیو ایم نے چائنا کٹنگ کی, ایم کیو ایم نے نالوں پہ پلازے بنائے, ایم کیو ایم کے دور میں آگے لگیں, الطاف حسین نے جو بدماشی کی اس سے میں انکار نہیں کر رہا. پیپلز پارٹی سے جو چیزیں مینیج نہیں ہو سکتی, اسے آپ بد انتظامی کہیں یا پیپلز پارٹی کی وہ توجہ اس طرف نہیں گئی یا مسائل بہت زیادہ تھے, میرے خیال سے اب نہ لوگ انہیں معاف کریں گے نہ ہمیں معاف کریں گے. گو ہم کراچی کا مینڈیٹ رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے, لیکن بینگ فیڈرل گورنمنٹ نہ ایم کیو ایم کو معاف کریں گے. اب آپ کو پرفارم کرنا پڑے گا. اب آپ مہربانی کر جو وزیر اعلیٰ آپ کے چلتے آ رہے تھے کہ کراچی میں قائد اعظم کے مزار کے بورڈ کا میں سربراہ ہوں, تو میں جاتا ہوں جب تو کراچی میں کوئی ایک روڈ ایسی نہیں ہے, واللہ ایٹ دا کاسٹ آف ریپوٹیشن میں کسی سے مقابلہ نہیں کر رہا, لیکن کوئی ایسی سڑک بھی نہیں ہے جس کا آپ موازنہ لاہور کی کسی بھی سڑک سے کر سکیں یا فیصل آباد کی ایون کی سڑک کر سکیں. میٹروپولیٹن کا کوئی نظام نہیں ہے, ماس ٹرانزٹ کا کوئی منصوبہ نہیں ہے. شہباز شریف نے ماس ٹرانزٹ کا منصوبہ تب بنایا تھا لاہور میں جب مرکز میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی, کوئی فنڈنگ پیپلز پارٹی نے نہیں کی, اپنے وسائل سے بنایا. تو بھئی آپ کی پیپلز پارٹی کی حکومت تھی گیلانی صاحب کی, ماس ٹرانزٹ بنا دیتے. سینیٹیشن کا نظام نہیں ہے, پینے کا صاف پانی کا نظام نہیں ہے, آدھا کراچی بغیر پانی کے رہتا ہے, اور وہاں آج بھی ڈوزیئرز آتے ہیں یا بڑے بڑے جو ٹینکرز ہیں وہ آتے ہیں. آپ نے وہاں پر واٹر سپلائی نہیں دی. اگر گٹر کا ڈھکن ہے, پنجاب میں بھی کئی جگہ ہوگا, لیکن مقصد کہنے کا یہ, جب آپ یہ کلیم کرتے ہیں کہ کراچی پاکستان کی معیشت میں 35% کا کنٹریبیوٹر ہے, تو مہربانی کر اس کو کم از کم آپ کھڑا کر دیں. اگر پھر آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے پاس کوئی وسائل نہیں ہے یا ہمارے پاس اختیار نہیں ہے, تو پھر آپ اپنے مخالفین کی رائے کو اہمیت دے رہے ہیں کہ 18ویں آئینی ترمیم کے باوجود بھی آپ کے اندر وہ کیپیسٹی ہے, کیپیبلٹی ڈیولپ نہیں کر سکے جو کہ کراچی کو کھڑا کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں آپ. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ پیپلز پارٹی یہ فرماتی ہے کہ ہمارے پاس لوکل گورنمنٹ کا نظام اور جو اختیارات ہمیں دیے گئے, اگر ہم وہ ایکسرسائز کر کے کراچی کھڑا نہیں کر سکے تو وہ اختیارات پھر آپ واپس کر دیں. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ لیکن میں اس میں بھی نہیں جانا چاہ رہا. خواجہ عاجز صاحب کی اپنی ایک رائے ہے, میں کوئی کنٹروورشل بات نہیں کروں گا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ناؤ اٹ از اے ٹائم کہ آپ پورا پلان کریں, زرداری صاحب خود پلان کریں. کراچی یعنی مقصد ہے کہ پنجاب کے شہر لاہور ہے, اس کی 13 ایم این اے کی سیٹیں ہیں, میرے خیال سے کراچی کی کم و بیش 25-26 ایم این اے کی سیٹس ہیں. بالکل جی, زیادہ ہے, 20 سے زائد ہے. جی سر, میں کہوں گا 50-52 ایم پی ایز ہیں. حذیفہ صاحب آپ نے بلوچستان میں 67 ایم پی ایز ہیں, اور خالی کراچی اور حیدرآباد کے ملا لیں تو وہ 70-80 بن جاتے ہیں یا 60-65 بن جاتے ہیں. تو میرا یہ صرف نقطہ نظر یہ ہے کہ آج ہم سارے فریق اس کمرے میں جو بیٹھے ہوئے ہیں اسٹوڈیو کے توسط سے, آپ, میں اور میری بہن سے, فردوس صاحب نے بھی جوائن کر لیا ہے. کراچی میں فردوس صاحب بھی متفق ہوں گے کراچی کے مسائل کو کس نے ایڈریس نہیں کیا, یا جن لوگوں کو موقع ملا وہ نہیں کر پائے, تو خدا را اگلے 5 سال کا پلاننگ دے دیں, اگلے 3 سال کا پلان دے دیں. کراچی جو ہے وہ بہت برے حالات کا شکار ہے. ٹھیک ہے, فردوس شبیر نقوی صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا. فردوس صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. سیر کامران صاحب ہیں, حذیفہ رحمان صاحب ہیں. فردوس صاحب آپ بھی کراچائٹ ہیں, اور ہم کراچی میں گل پلازا کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, اور جو اس طرح کی رپورٹ مرتب ہوئی, گیپس ہیں جو کہ سیر کامران صاحبہ جو ہیں وہ ایکسیپٹ بھی کر رہی ہیں, لیکن ان کا بل پائی جاتی ہے وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ صاحب کو, اور وہ جو ہے وہ اب اس پہ جو ہے وہ عمل درآمد کریں گے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, بتائیے گا کراچی جو ہے اس میں یہ جو گل پلازا کا واقعہ ہوا ہے, اور بھی عمارتوں کی نشاندہی کی گئی تھی جو میئر صاحب کو رپورٹ پہنچی, اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا. آپ ایک بڑے عام سٹیک ہولڈر ہیں, پہلے 2018 میں پی ٹی آئی نے بہت سیٹیں جیتی تھی, اور ابھی بھی آپ لوگوں کا دعویٰ ہے کہ آپ لوگوں کو بہت ووٹ پڑے ہیں, جو کہ پڑا ہوگا. کیا سر حل آپ سجیسٹ کریں گے سیاسی پوائنٹ سکورنگ سے ہٹ کے, جائے وہ ایم کیو ایم اور پیپلز پارٹی کے درمیان ہو رہی ہے؟ فردوس شبیر نقوی صاحب, پی ٹی آئی کا اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ میرے لحاظ سے پہلے طے کر لیا جائے کہ کراچی کا شہری سہولیات کے لحاظ سے ملک میں کیا مقام ہے. ٹھیک, ایک ایک مسئلے کو دیتے جائیں. جو شہر
सबसे ज्यादा रेवेन्यू देता है, अभी हुदैफा ने बात की, इन्हीं ने नंबर गलत किया, 40% रेवेन्यू पूरे पाकिस्तान की जो है यहाँ से जनरेट होती है, जीडीपी कंट्रीब्यूशन। इलेक्शन इज 60%, सिंध की रेवेन्यू 95% इज कलेक्टेड फ्रॉम कराची, ठीक है। लेट्स लुक एट इट। इस शहर का सीवरेज का पानी ट्रीट होता है? नहीं, वैसे ही पानी अनट्रीटेड समंदर में चला जाता है। इस शहर के अंदर कितने लोग कच्ची आबादियों में रहते हैं? 40%। कितनी आबादी है वो किसी को पता नहीं, जो भी तखमीना लगा ले परसेंटेज 40 से ऊपर ही नजर आएगी। अच्छा जी, इस शहर की पानी की जरूरियत क्या है? ये कहते हैं 1 मिलियन गैलन, सप्लाई कितना होता है? 600,000 गैलन पर डे। इस शहर के अंदर कूड़ा कितना जनरेट होता है? 17,000 टन। उठता कितना है? 7,000 टन। ये गवर्नमेंट की फिगर्स है, मेरी नहीं है जी। इस शहर की 2.5 करोड़ की आबादी ले लेते हैं सबसे कम, उसकी पब्लिक ट्रांसपोर्ट की जरूरियात क्या है? किसी भी एक्सपर्ट से पूछते हैं, सबका तखमीना 14,000 बसें। इस शहर के अंदर पब्लिक और प्राइवेट दोनों बसें मिला के 4,000। इसी वजह से इस शहर के अंदर मोटरसाइकिल के ऊपर 4 लोग सवारी करते हैं, 4 से 5 लोग जी। इस शहर के अंदर मोटरसाइकिल के सिर्फ 10 लाख ऐसे हैं जिनके पास बगैर लाइसेंस के गाड़ी चलाते हैं। पूरे शहर में 5 लाइसेंस देने के सेंटर हैं। इस शहर के अंदर 60% से ज्यादा बिल्डिंगें बनती हैं बगैर नक्शे के अप्रूवल के, और उस बिल्डिंगों में जो बनती भी है नक्शे के अप्रूवल, उसके अंदर भी 60% से ज्यादा में जो है वायलेशन विच गो अनचेक्ड। जी। इस शहर के पार्क्स को तबाह करके चाइना कटिंग कर दी गई। ये दास्तान अब हल क्या है सर? से ये देखिए, पहली चीज ये हकीकत है। ठीक। लाहौर से कंपेयर कर ले, इस्लामाबाद से कर ले, फैसलाबाद से कर ले, मुल्तान से कर ले। सेफ सिटी प्रोजेक्ट इन शहरों में कब शुरू हुआ? मास ट्रांजिट कब आई? रेस्क्यू 1122 की सर्विस कब आई? ये सारी चीजें देखते जाइए, आपको सबसे नीचे कराची नजर आएगा। टुडे इट इज द 4th वर्स्ट सिटी टू लिव इन द वर्ल्ड। इस शहर के अंदर और मुल्क के अंदर सबसे बड़ी वजह जो है वो है करप्शन। जो सड़क बनती है वो 6 महीने में टूट जाती है, इससे कि उसकी इंस्पेक्शन नहीं होती वो जिसके तहत बननी चाहिए। जब आप कोई चीज उसकी इंस्पेक्शन नहीं बनाएंगे तो वो होगा। इससे कि आधा पैसा रिश्वत, आधा पैसा लगता है, वो आधे पैसे में ऐसी ही सड़कें बनती हैं। इस शहर के अंदर इस वक्त भी मैनहोल तक टाउन जो है वो नहीं लगा के देता। मुझे समझ में नहीं आता 10 से 12 लाख रुपए महीना हर यूसी को देने के फायदे क्या है, ठीक, जब वो मैनहोल तक नहीं रख सकती। हाँ, ये बड़ा अहम नालों नुकता की है। सफाई और नाले के इर्द गिर्द इंक्रोचमेंट, उसकी दास्तान भी 2022 तक आपने देखी थी, सुनी थी, देखा हुआ। अब इसका हल क्या है? जी, बुनियादी सवाल। मास्टर, इस शहर का मास्टर प्लान बना कभी? 74 में बना था। 74 से लेके 26 और 25 साल, 51 साल हो गए। कोई जवाबदेह है कि क्यों नहीं बना मास्टर प्लान? ठीक। जो जवाबदेह है उसको नाहल कीजिए और उससे कहें कि इसको आइंदा नहीं आना चाहिए। इससे कि डजंट नो हाउ टू रन द सिटी। इस शहर के और इस सूबे के अंदर पीएफसी आखिरी जो अनाउंस हुआ था 2004 में हुआ था। प्रोडेंशियल फाइनेंशियल अवार्ड। जी, फाइनेंशियल कमीशन पीएफसी। इससे कि उसके लिहाज से जो रिसोर्स डिस्ट्रीब्यूशन है वो तय हो जाए। पूरा पाकिस्तान हमारा है, एनएफसी बना, पूरा सिंध भी वो हर सिंधी का है, तो उसके लिहाज से रिसोर्स बांटना मेरे ख्याल से जामशेरों को भी उतनी तरक्की होनी चाहिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं। होना चाहिए जो कराची में होना चाहिए। फिरदौस भाई, आपने बड़ा अहम नुकात उठाए। मैं चाहूंगा सैर साहब आपने सुन लिया, उनका 4th सिटी वर्स्ट सिटी टू लिव इन द वर्ल्ड कराची, और करप्शन है, और साथ में जो नुकता उठाया हुज़ैफा साहब ने कि मास ट्रांजिट जो आपके मंसूबे बनते हैं, ये भी बड़ी तनकीद आ रही है कि वो टाइम पे कंप्लीट नहीं हो पाते। ये कोई रेड लाइन भी आप लोग बना रहे हैं कराची में, और ये इसकी रेस्क्यू एफर्ट में वो भी बहुत बड़ी हर्डल बनी हुई थी उसकी अनटाइमली। ग्रीन लाइन नहीं मुकम्मल हुई, 2014 का मंसूबा है। देखिए 2014 का ग्रीन लाइन किसका मंसूबा है? फेडरल मंसूबा है।
ٹھیک ہے فیڈرل منصوبہ ہے. اب مجھے میں نے کسی کی بات میں نہیں بات کی, اب ذرا مجھے جواب دینے دیں. فردوس صاحب وہ جواب دیں گے. جی سر. پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیں آپ بالکل آپ نے لاہور کی بات کی, اس سے کم آبادی کا شہر ہے. اس کراچی نے تو افغان مہاجرین بھی ہوسٹ کیے, اس نے تب پورے پاکستان کو ہوسٹ کیا, اور جس طریقے سے جو ہے بالکل 74 میں ماسٹر پلان بھی بنا, 77 میں جو ہے وزیر اعظم کو اتار دیا گیا, اس کے بعد میں شہید کر دیا گیا, اور پھر جو ایک کب مانسٹرز تخلیق دیے گئے, اور جس طریقے سے کراچی کے اندر جو ہے ہر طرح کی جس کے میں تو کہہ رہی ہوں کہ میں دوبارہ کسی پہ الزام تراشی نہیں کرتی, میں خود ہی ایک وفاقی وزیر کے بیان کو میں نے دہرایا ہے کہ 25 سال جو ہے را کی فنڈنگ سے جس طریقے سے قتل و غارت گری ہوئی, جس طریقے سے جو ہے چائنا کٹنگ ہوئی, جس طریقے سے ہے نالوں پہ پارکس پہ قبضے ہوئے, دیکھیں یہ خرابیاں بالکل جو پیدا ہو گئیں ان کو درست کرنے کی ضرورت ضرور ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کیا حالات ہیں کہ فیڈرل کا تمام وسائل ایک صوبے پہ تو ضرور لگے. 18ویں امینڈمنٹ آنے کے بعد جو ہے نا صوبوں کو اپنی خود مختاری ملی کہ اپنے ریسورسز کو استعمال کریں. فیڈرل کا کیا نظام ہے؟ ریلوے کا نظام نہیں چلا سکتے, ایف بی آر جو ہے ٹیکس کلیکشن نہیں کر سکتی, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ ابھی کل رپورٹ آئی تھی کہ راولپنڈی کی تمام ہائی رائز عمارتوں کے اندر صرف ایک عمارت ہے جو کہ ایک 5 اسٹار ہوٹل ہے جس کے اندر فائر فائٹنگ سسٹم ہے. جو کیپٹل کا جو ہے جو ایمرجنسی کا جو ادارہ ہے, یہاں کوئی غلطی ہے تو یہ تو نہیں جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ میں کراچی میں جسٹیفیکیشن نہیں دے رہی, میں صرف یہ بتا رہی ہوں کہ ابھی جب بارشیں اور سیلاب پنجاب میں آیا, آدھا پنجاب ڈوب گیا, ہم نے نہیں کہا کہ پنجاب کو الگ کر دو, ہم نے نہیں کہا, ہم تو اس میں ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کہ جی ریہیبلیٹیشن ہونی چاہیے. بلدیاتی ادارے کہاں نہیں ہیں؟ پنجاب میں نہیں ہے, مرکز میں ابھی بلدیاتی الیکشنز کا شیڈیول آیا تو آرڈیننس آ گیا, ٹھیک ہے. پنجاب میں آتا ہے 2021 سے نہیں ہے, ٹھیک ہے. بات یہ ہے کہ آپ باتیں لیکن کراچی میں جو ہے تو ڈیلیور کیا کر رہا ہے میم؟ دیکھیں بات میں یہی بتا رہی ہوں سوال یہی تو کہ فیڈرل کا ادارہ ہے 14 منصوبہ ہے 2014 سے گرین لائن نہیں بنے گی. کراچی حیدرآباد سکھر موٹر وے نہیں فنڈز ریلیز ہوں گے, رائیوڈ میں بن جائیں گے, پنجاب میں چلے جائیں گے فائننسز, ٹھیک ہے. لیکن یہ کہ سندھ کو جو K4 کا منصوبہ ہے نہیں آئیں گے فائننسز. جو 11 ارب روپے عمران خان نے بھی اناؤنس کیے تھے, پینی نہیں ملا کراچی کو, ٹھیک ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہ کراچی ایک منٹ کراچی ریونیو بھی جنریٹ کرتا ہے, بجلی بھی دیتا ہے نیشنل گریڈ کو. ایک منٹ میں کسی کے بات خود غلط بیانی کر رہے ہیں, میں کسی کی بات میں نہیں بولی. جن کو چپ کرائیں, کچھ تھوڑا سا لحاظ کریں, میں آپ کا نقطہ لیتا ہوں, کوئی تھوڑا سا صبر تحمل. کراچی جو یہ کیا طریقہ کار ہے؟ کراچی نیشنل گریڈ کو بجلی دیتا ہے, کراچی گیس دیتا ہے, کراچی فوڈ باسکٹ میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے. شہریوں کو تو دینا لائف سیکیورٹی, سندھ کی بتا رہی, سندھ جو ہے وہ گیس دیتا ہے, نیشنل گریڈ کو بجلی دیتا ہے, فوڈ سیکیورٹی میں کنٹریبیوٹ کرتا ہے. لیکن جب آپ مجھے بتائیں, آج ہم کہیں نا کہ جی یہ عمارتیں, کل میں دیکھوں گی کہ آج یہ کمٹمنٹ کریں کہ آج ہم بولیں گے جو جن عمارتوں کے اندر نہیں ہے نظام یا جن میں غیر قانونی تعمیرات ہوئی ہیں ان کو بند کیا جائے, ان کو سیل کیا جائے. یہ کل اس کے اوپر آ کے سیاست نہ کریں. کون؟ یہ جماعت پی ٹی آئی, تحریک انصاف, اور یہ تحریک انصاف, جماعت اسلامی اور ایم کیو ایم. چلیں میں نہ کریں. فردوس صاحب کا پہلو پھر آپ کلوڈ کیجئے گا. حذیفہ صاحب جی, فردوس صاحب آپ کیا کہہ رہے تھے؟ وہ بتا رہی ہیں کہ کراچی میں تو پیسے ہی نہیں, فنڈنگ خان صاحب کی حکومت میں سلوشن دے رہی ہیں جی کہ ہم جو ہے غریبوں کے لیے پلاٹ بھی نہیں بنائیں گے, گھر بھی نہیں بنائیں گے. ہم تو بنا رہے ہیں, آپ تباہی نہ کریں نا. ایک منٹ شاید بلڈنگیں بند کر دیجئے ناجائز اور ان کو اکوموڈیشن نہ دے. یہ کون سی انسانیت ہے؟ میں نے کہا بولا کہ اکوموڈیشن نہیں دیں گے اور یہ بلڈنگیں نکالیے. بھائی ایک موریٹوریم دے دیتے کہ بس اس کے بعد اور نہیں ہوں گی. ووٹ حاصل کرنے کے لیے آپ نے اس شہر کے چین کو تباہ کر دیا. اس کو ایک دودھ دیتی ہوئی گائے نہیں, آپ اس کے تکے بنا کے کھا رہے ہیں. ہر پیپلز پارٹی کا وڈیرا آ کے یہاں بچ گیا. کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی, ایک منٹ, کراچی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی بنا دیا. بھائی کیوں؟ سندھ سالڈ ویسٹ, کراچی سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ تھا, وہ سندھ سالڈ ویسٹ ہو گیا. یار کوئی تو ہے, سندھ کراچی ماس ٹرانزٹ بنا تھا,
भाई कराची के अपने मसाइल हैं, इतना बड़ा शहर है। वो तो बात सही है कि आप दुनिया उसके के मसाइल इलेक्ट्रिक के लिए व्हीकल्स बहुत- आएंगे, पिंक ज्यादा बसेस हमारी चलेंगे, ये कराची को ही ठीक कॉपी है। कर रहे हैं ना। आपने डिवॉल्व करने के बजाय कंसोलिडेट कर दिया into a ये नुकता है provision। उनका। देखिए क्योंकि- ये गलत बयानी है। जी, हुज़ैफा साहब, जब आपने जदीद- ग्रीन लाइन का पूछा ना। इन मुहक्मे में डाल दिए जिनको कराची से कोई प्यार नहीं। हुज़ैफा रहमान साहब, ग्रीन लाइन का मंसूबा। जो हम कराची में, जी फिरदौस भाई। जो कराची में रहने वाले, आप चले मेरे साथ किसी गवर्नमेंट ऑफिस में जी and show कि 50% of the people belong to Karachi. I don't care whether they're Sindhi, they're Balochi, ठीक है, they're सही बात Pathan. Are they residents of Karachi? चले आप मैं सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का टेस्ट रिजल्ट देख ले। ठीक। कराची की तालीम सबसे बेहतर है पूरे सूबे में। हुज़ैफा साहब आदमी हैं कोई हमारे नहीं साथ? आता सिंध पब्लिक सर्विस सर मैंने कमीशन में कराची। फिरदौस भाई आपका नुकता कि हुज़ैफा साहब वो कह रही ग्रीन लाइन मंसूबा विफाक का है, वो पैसे नहीं देते और उनका विफाक के जो पैसे है वो एक सूबे को ज़रबत बिलवास्ता तौर पे पंजाब का जिक्र करी वहां चले जाते हैं। सर इसका जवाब दीजिएगा हुज़ैफा रहमान साहब, सिंध को नहीं मिलता उसका हिस्सा। लेकिन जी बहुत शुक्रिया। मैं जो बात फिरदौस शमीम साहब ने की है, मैं ना उस पर जाऊंगा, ना जो सहर साहिबा कर रही है ना उस पर जाऊंगा। देखिए बात ये कि जो नुक्ता मैंने उठाया बड़ा पॉजिटिव अंदाज में उठाया, बगैर किसी झगड़े के, हाँ कि अब वक्त आ चुका है कि सब फरीक मानते हैं कराची में ये खामियां हैं, ये खराबियां हैं, हम आगे बढ़ें। यस सहर साहिबा ने ये बात नहीं की कि कराची बहुत अच्छा है या उसमें सब खुशहाली है। उन्होंने उसकी जस्टिफिकेशन में ये कहा कि जाहिर है हमें मास ट्रांजिट का जो मनसूबा ग्रीन लाइन थी हाँ। 2014 में स्टार्ट हुई, फिर 14 में स्टार्ट हुई। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आप 13 से 18 तक भी हुकूमत में थे सिंध में। 18 में ठीक है नून की हुकूमत नहीं थी, आप 18 से 23 तक भी हुकूमत में थे, उसके बाद अब भी हुकूमत में है। तो मास ट्रांजिट तो मेरे ख्याल से 100-150 अरब का मंसूबा है, जिसमें से आपको 25-50 अरब मिल भी गए होंगे। आप कराची इतना बड़ा जिला है, बेसिकली आप लोकल बॉडीज की बात क्यों करते हैं? लाहौर खाली जो है 700-800 अरब रुपए लाहौर अपना एलटीए से जनरेट कर लेता है, बाकी अपने लोकल टैक्सेस से जनरेट कर लेता है। कराची में अगर देखें बात ये है कि पीपल्स ऑरेंज लाइन सीपैक के पैसों से बनी थी। कराची के अंदर बेसिकली ये मैकेनिज्म आज तक नहीं बना सके, ना बनाना जी। चाहते। अगर ये कराची में मैकेनिज्म ही बना दें खाली, ठीक। कि जिस तरह एलडीए का टाइप है, यानी मकसद है कि इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर अगर कर दें, लोगों को सीपैक के बेहतर फंड टैक्स लगाएं, ऑरेंज लाइन के तो बजाय उतने जो है पोर्ट पैसा सिटीज पे लग जाते हैं, तो ये हालात ना लोग ही होते। नहीं- देखिए वो बीच में आप बोल रही है, मैं नहीं बोलता, मेरा स्टाइल नहीं है। बात ये है कि अगर आज इस हकीकत को, बेशक आप कव्वे को सफेद कहना शुरू कर दें, कव्वा काला ही होता है, सब इस बात पर मुत्तफिक हैं ठीक। कि कराची के हालात कोई बहुत अच्छे नहीं है। मैं इसमें अगर जरूर कराची में कमेंट बेहतर करूंगा, इनकी रेगुलेटर बात आ जाए, अगर मौका दें। जी कराची के अंदर अगर आप नक्शा फीसे लोगों से लें, उन्हें डिलीवरी दें, अच्छी रोड दें, आपको तो 400-500 अरब रुपए कराची से कलेक्ट करना इशू ही कोई हाँ, नहीं। ये important नुकता है। लॉ एंड ऑर्डर जी। दें। मकसद कहने का ये है कि आप ये कह रही हैं कि यानी टू रॉन्ग कांट मेक अ वन राइट, यानी आप उस तरफ जा रही हैं कि जी ये चीज हमारे साथ हुई। भाई आप अपने कराची के अपने वसाइल से ही ठीक। इतना रेवेन्यू मैं ये जनरेट कर कह रही हूँ सकती है। इल्जाम तराशी के बजाय अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। ठीक, सब इंक्लूडिंग सिंध गवर्नमेंट, बिल्कुल वो बिल्कुल। सिंध गवर्नमेंट को भी मैं- शामिल कर रही है। मैंने तो सबसे पहले यही बात बिल्कुल, की थी, मैंने तो बिल्कुल। सबसे पहले यही बात की चले थी। मेरा सेगमेंट का वक्त खत्म हो जाता है, वी हैव टू लीव इट देयर। बहुत शुक्रिया फिरदौस शमीम नकवी, हुज़ैफा रहमान साहब, सर कमरान साहब आपका। व्यूअर्स हमने गुफ्तगू सुनी, ज़ाहिर बात है गुफ्तगू बहुत ज़रूरी है कि किस तरह, क्योंकि पीटीआई, पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी तीनों इस वक्त हुक्मरान जमाते हैं। हम सुहेल अफरीदी साहब की मोबिलाइजेशन, स्ट्रीट मोबिलाइजेशन को कल तक उठा लेंगे, लेकिन ये बड़ा अहम नुकता है कि इनको अपना अब खुद मुहैया करना चाहिए कि कहाँ पर ये लैग करते हैं और कहाँ पर जो है इनको काम करने की ज़रूरत है। एक छोटा सा वक्त शामिल करेंगे, वक्त बताएंगे तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। नए गेस्ट के साथ हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक व्यूअर्स। हम गुफ्तगू करेंगे डिवॉर्स में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के मौके पे वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज साहब की IMF की सरबराह से मुलाकात हुई। उसके बाद IMF की सरबराह ने पाकिस्तान जो डिजिटल टीवी है उनसे गुफ्तगू की, और गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि वो इस बात को सराहा कि जो IMF हम प्रोग्राम के तहत अब इस वक्त अपनी इकॉनमी चला रहे हैं, उसमें जो उन्होंने इस्लाहात हमें सजेस्ट की थी और जो हमारी होम ग्रोन भी हैं, जो हमारी ज़रूरियात भी हैं, उसके मुताबिक पाकिस्तान इसको फॉलो कर रहा है, जो कि उन्होंने कहा कि इनकरेजिंग बात है। तो इस तनाज़ुर में हम गुफ्तगू करेंगे कि हमारी इकॉनमी, जिसके बारे में कहा जाता है कि अब वो मुस्तहकम है और इसको हमने ग्रोथ की तरफ ले जाना है, यानी एक्सपोर्ट बेस को बढ़ाना है,
اس میں ہمیں کیا ترجیحات ہماری ہونی چاہیے اور اس کا وے فارورڈ کیا ہے؟ کل ہم نے اپنے پروگرام کے دوسرے حصے میں بلو اکانومی کی بھی بات کی تھی کہ ہماری جو بلو اکانومی ہے اس میں کتنا پوٹینشل ہے. اس پہ ہم گفتگو کریں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کے عارف حبیب صاحب نے، کسی تعارف کے محتاج نہیں. حال ہی میں جو پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن ہوئی ہے تو آپ کے جو لیڈ کنسورشیم ہے انہوں نے کیا ہے اور میں آپ کی گفتگو سنتا رہتا ہوں کہ آپ نے کہہ رہے ہیں کہ آپ پی آئی اے کو ٹرن اراؤنڈ کر دیں گے. تو عارف صاحب بہت شکریہ پروگرام شتر میں وقت دینے کا. مجھے جوائن کیا حامد المشرقی صاحب نے اسلام آباد اسٹوڈیوز میں. آپ ماہر بین الاقوامی امور ہیں، ان سے جو ڈیوارس میں بھی سفارت کاری ہوئی ہے اور جو ہیومن رائٹس کاؤنسل جنیوا میں ایران کے حوالے سے جو قرارداد لائی جا رہی تھی جس کی پاکستان نے مخالفت کی اور اس کی ایران نے پذیرائی کی ہے، اس پہ بھی جانیں گے. ان کا تجزیہ آپ کا بھی بہت شکریہ. عارف حبیب صاحب، ٹو سٹارٹ وتھ سر، بتائیے گا پاکستان کی اکانومی کو اگر ہم نے ٹرن اراؤنڈ کرنا ہے تو ایک تو ہم ہمیشہ کہتے تھے کہ جو ایس او ایز ہیں ان کو ہم نے جو ہے اس کے نقصان کو، اس وائٹ ایلیفنٹ سے ہم نے چھٹکارا حاصل کرنا ہے. پی آئی اے اب کی باغ ڈور اب آپ کو مل چکی ہے، اس کو ٹرن اراؤنڈ کرنا ہے. پھر ہم بات کر رہے ہیں کہ اپنی ایکسپورٹ کو ہمیں بڑھانا چاہیے، بلو اکانومی کا جو پوٹینشل ہے اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے. آپ کیا کہیں گے، پاکستان کی معاشی سمت صحیح ڈگر پہ ہے اور ہم جو ہے وہ اقتصادی بحالی سے اقتصادی ترقی کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ نہیں، آپ نے بہت صحیح کہا کہ اقتصادی بحالی کے بعد جو ہے وہ ہمیں اقتصادی ترقی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے. اور عام آدمی جو ہے وہ یہی کہتا ہے کہ ہمیں میکرو اکنامک اسٹیبلٹی سے ہمیں کیا فائدہ ہے. بے شک وہ ہمارا انفلیشن ریٹ جو ہے وہ کم ہو گیا، لیکن انفلیشن ریٹ تو وہ آئندہ کی مہنگائی ہے. جو پرانی مہنگائی ہو گئی ہے اس کا برڈن جو ہے وہ لوگوں کے اوپر ہے. اور اس برڈن کو جو ہے وہ ڈیل کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ اکنامی میں روزگار کے مواقع پیدا ہوں تاکہ لوگوں کے ویجز وغیرہ جو ہے وہ یہ بڑھیں. تو اب زیادہ تر حکومت پالیسی میکرز کی یہاں بھی اس کی بات ہو رہی ہے کہ ہم اسٹیبلٹی کے بعد ہمیں جو ہے وہ گروتھ کی طرف جانا چاہیے. اور گروتھ کے لیے جو ہے وہ نئی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے. اور وہ انویسٹمنٹ کے لیے ایشو اور پرابلم یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو ہے وہ مینوفیکچرنگ کاسٹ جو ہے وہ کاسٹ آف پروڈکشن کافی ہائی ہے. الیکٹریسٹی کی پرائسز ہائی ہونے کی وجہ سے، ہمارے انٹرسٹ ریٹ جو ہے وہ ہائر ہونے کی وجہ سے، اور ہمارے ہاں ٹیکسز جو ہے وہ بہت ہائی ہیں ریجن میں. تو یہ تین بڑے فیکٹر ہیں کہ جو نئی انویسٹمنٹ کو ڈسکریج کرتے ہیں. تو اب حکومت، پرائم منسٹر بھی اور جو ہے وہ پالیسی میکر، فائنانس منسٹری بھی، بلکہ ایس آئی ایف سی کے بھی جو ہے چیف نے یہ بات کی تھی کہ یہ ساری جو ہے یہ ہائی ہیں اور ہمیں اپنی معیشت کو بڑھانے کے لیے ایکسپورٹ لیڈ گروتھ کی طرف کام کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایگزسٹنگ ہماری کیپیسٹیز ہیں بہت سیکٹرز میں وہ انڈر یوٹیلائزڈ ہیں. تو ان کو جو ہے وہ بڑھانے کی ضرورت ہے تاکہ حکومت کے جو ہے ریونیوز بڑھیں اور لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع بڑھیں اور اس کے ساتھ ساتھ پھر نئی انویسٹمنٹ آئیں. سر اس آپ نے پہ یہ بالکل صحیح جی آپ بات مکمل پہلے کر لیں سر. جی، آپ نے یہ بالکل صحیح کہا کہ ایک بہت امپورٹنٹ اس میں عنصر ہے وہ پرائیویٹائزیشن کا ہے. اور پرائیویٹائزیشن ظاہر ہے ان کمپنیز کی کہ جو لاس میں ہیں ان کا جو ہے وہ بہت ضروری ہے تاکہ حکومت کے اوپر سے نہ صرف سالانہ لاسز کا بوجھ کم ہو اور بلکہ وہ ان کے پروسیڈ سے پھر حکومت اپنے قرضوں کو جو ہے وہ ری پے کر کے قرضوں کے بوجھ کو جو ہے وہ کم کر کے جو اکنومی کو جو ہے وہ بہتر کرے. سر یہ بتائے گا، آپ نے ایکسپورٹ کے پوٹینشل کی بات کی، آپ نے گروتھ کی بات کی، لیکن جب ہم آئی ایم ایف پروگرام میں ہوتے ہیں تو بہت سے جو فائنینشیل وزٹس ہیں وہ کہتے ہیں آئی ایم ایف کے اتنے ٹائٹ کنٹرولز ہوتے ہیں کہ وہ مینج زیادہ کیا جاتا ہے کہ آپ مینج کریں اپنے خساروں کو، جو ہے ان میں کمی لائے جائے، اوور سپینڈنگ کو کم کریں. ایکسپورٹ کے لیے ظاہر بات ہے آپ نے کاسٹ آف پروڈکشن کی بات کی، انسینٹیوز کی بات ہوتی ہے. بجلی کا ایک یونٹ 47-48 روپے فی یونٹ ہے، اس میں آئی ایم ایف کے حوالے سے بہت کنٹرولز اور چیکس اینڈ بیلنسز بھی ہے. اس ٹائٹ سچویشن میں آپ سمجھتے ہیں کوئی گنجائش پیدا ہو سکتی ہے؟ جی ہو سکتی ہے. اچھا، اب انہوں نے جس وقت یہ پروگرام انٹروڈیوس ہوا تھا تو یہ 2022 تھا، 2022 کے جو ہے 2023 تھا.
2023 को जून पर जो है यही प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो है वो IMF के MD के साथ हाथ मिलाया था और उन्होंने वो प्रोग्राम जो है रिज्यूम किया था, जिसकी वजह से हम डिफॉल्ट से जो है वो बचे थे। जी। तो उन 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 2 सालों में फिर उन्होंने नया जो बजट आए तो उसमें टैक्सेस वगैरह सारे जी। बढ़ाए थे और उसके अच्छे नतीजे आए, और ये जो इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ाए थे, उसके नतीजे जी। ये कि इन्फ्लेशन में कमी आई थी। तो अब उससे हमें स्टेबिलिटी हासिल हो सकी है, और अब इसी की वजह से हमारा जो 2024 का जो बजट डेफिसिट था वो कोई 8% ऑफ GDP था। ठीक। फिर 2025 के फाइनेंशियल ईयर में हमारा बजट डेफिसिट जो है 5.3 पे आ गया, और इस साल के लिए जारी जो साल है करंट ईयर, उसके लिए जो बजट डेफिसिट बजटेड है वो 3.9% है। ठीक। तो अब ये बात कर रहे हैं, और फिर जो प्राइमरी सरप्लस का जो टारगेट है वो IMF ने 2.6% ऑफ GDP दिया है। तो अब ये बात गवर्नमेंट उनके साथ कर रही है, IMF के साथ, कि आप अगर हमारा जो प्राइमरी सरप्लस का जो टारगेट है वो 2.6% की जगह 1% कर दें, ठीक। तो हमें कोई 1300 बिलियन का जो है 1.3 ट्रिलियन का हमें स्पेस मिलता है, और वो स्पेस जो है ये हमारे जो टैक्सेस हैं उनको कम करने में उसको इस्तेमाल हो सकता है। तो अब ये बात हो रही है कि पाकिस्तान का कॉर्पोरेट टैक्स 29 की जगह 27 होना चाहिए, इंटर कॉर्पोरेट डिविडेंड टैक्स नहीं होना चाहिए, ये हमारा जो सुपर टैक्स है वो खत्म होना चाहिए, जो उन्होंने जब लगाया था तो ये कह के लगाया था कि ये 1 साल के लिए है, लेकिन ये 2-3 साल, तो ये यहाँ गुंजाइश मौजूद है। और ये IMF के साथ ऑलरेडी हुकूमत जो है डायलॉग में है, और उम्मीद की जाती है कि IMF जो है उनको ये अलाउ करेगा, क्योंकि ये पॉलिसी मेकर कहते हैं कि ये हम 1.3 ट्रिलियन, हमारा मॉडल ये कहता है कि हम 3 साल में उसको रिकवर कर लेंगे। तो यूं इस आर्गुमेंट पे बहुत वजन है, और हमें उम्मीद है कि इंशाल्लाह इस दफा जो है वो IMF के साथ ये नया पैकेज जो है वो अप्रूव कराने में हुकूमत जो है वो इंशाल्लाह कामयाब होगी। और उसी की वजह से फिर आप ये देख रहे हैं कि सेंटिमेंट में बेहतरी आप देख रहे हैं। इन्वेस्टमेंट सेंटिमेंट जो है वो PIA में आपने देखा कि उसने बहुत लोगों को बड़ा प्लेजेंट सरप्राइज किया। तो ये चीजें हैं, और मैं समझता हूँ कि यही वक्त है कि हम जो है नई इन्वेस्टमेंट को इंसेंटिवाइज करके पाकिस्तान को जो है वो मुसलसल तरक्की की राह पर गामजन करें। बिल्कुल, और सर वी मस्ट अप्रिशिएट यू कि जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है अगर वो ज्यादा इन्वेस्ट करेगा आपकी तरह का, तो फिर फॉरेन इन्वेस्टर्स को भी जो तरकीब मिलेगी। बहुत शुक्रिया, बहुत नवाजिश आरिफ हबीब साहब, आपने हमसे गुफ्तगू की। हामिद भाई माजरत आपके साथ जरा वक्फे से आ रहा हूँ, ये अहम मामलात हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये भी बहुत अहम मामला है जो सफारतकारी और फॉरेन फ्रंट का है। आपसे मैं जानना चाहूँगा कि हम पीस ऑफ बोर्ड के मेंबर बन गए हैं, उससे मुख्तलिफ आरा सामने आ रही है। दफ्तर खारजा का कल हमने बयान भी चलाया, और जो एहसन इकबाल साहब का भी कहना यह है कि पाकिस्तान ने फ़लस्तीन का जो हवाले से जो पॉलिसीज में तब्दीली नहीं की, लेकिन अगर हम बेस की पे बैठ कर कोई उसके कलीदी किरदार अदा कर सकते हैं, उसके लिए हम तैयार हैं। बिल्कुल ऐसे ही। अब ये ईरान के हवाले से भी फिर दोबारा से वो जंग के जो साए हैं वो मंडला रहे हैं। पाकिस्तान ने वोट अगेंस्ट दी विशेज ऑफ इसराइली लेड कैंपेन का दिया है, तो इसका मतलब पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट पैरामीटर्स पे खड़ी है। देखिए अनवर साहब, इसमें कोई इनकार नहीं है कि पाकिस्तान की जो मौजूदा डिप्लोमेटिक सक्सेस है वो उसकी बुनियादी वजह ये है कि हम पाकिस्तान के मुफाद को पहले रख के अपनी पॉलिसी को उसको हम आगे लेके चल रहे हैं। और ईरान के हवाले से पाकिस्तान की पॉलिसी बड़ी क्लियर है कि वहाँ पर किसी भी तरह की कोई भी फॉरेन एलिमेंट से जो रजीम चेंज की कोशिश की जाएगी या ईरान के ऊपर कोई जंग मुसल्लत करने की कोशिश की जाएगी, तो पाकिस्तान उसकी किसी सूरत भी हमायत नहीं करेगा। पाकिस्तान ये बात समझता है कि ईरान के अवाम को हक हासिल है कि अगर वो वहाँ पर कोई जमहूरी तरीके से चेंज आती है तो वो जमहूरी तरीके से आए, लेकिन वहीं पर कोई भी ऐसी साजिश या कोई भी ऐसा मुकाम जहाँ पर इसराइल को आप मौका दें कि वो वहाँ इंटरवीन करे, जैसे कि बहुत सारे एविडेंस आए, ईरान ने खुद कहा कि मोसाद इन्वॉल्व है, इंडियन रॉ इन्वॉल्व है। ये सारे जो फैक्टर्स हैं ये दुनिया को दिखाने और पाकिस्तान के लिए ज़रूरी था कि पाकिस्तान इस मुश्किल वक्त में अपने ब्रादर इस्लामी मुल्क ईरान के साथ खड़ा हो। ना सिर्फ पाकिस्तान उसके साथ खड़ा हुआ है, बल्कि पाकिस्तान ने जो
جو دوسرے مسلمان ممالک ہیں ان کو بھی اس بارے میں رائے جو ہے وہاں پر قائم کرنے کی کوشش کی ہے، چاہے وہ سعودی عرب ہو، چاہے وہ ترکی ہو یا دوسرے ممالک ہو، کہ آپ جس طرح پہلے جب ایران پر اسرائیل نے حملہ کیا تو اس وقت بھی ترکی، سعودی عرب اور سب نے ایک مشترکہ موقف اپنایا ایران کے حق میں. میرا خیال ہے آج بھی اسی چیز کی ضرورت ہے، اور پاکستان نے ایک بار پھر جنیوا میں اس قرارداد کی مخالفت کر کے اسی چیز کا اعادہ کیا ہے کہ پاکستان کسی بھی حالت میں اسرائیل کے کسی بھی موقف کی حمایت نہیں کرے گا. مڈل ایسٹ کی جو ایوالونگ سچویشن ہے حامد المشرقی صاحب، وہ آپ کو کس طرح دکھائی دے رہی ہے؟ بہت فلوئڈ سچویشن ہے. دیکھیے اسرائیل کو دعوت دی ہے پیس آف بورڈ میں، فلسطین کو نہیں تھی. یہ بھی بڑا ایک نقطہ اعتراض بنا ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ تو فلسطین کو بطور ریاست ابھی تک مان نہیں رہا، تو اس کو وہ کس انداز میں دعوت دے دے. باقی دنیا نے تو فلسطین کی آزاد ریاست کی حیثیت تسلیم کر لی. اب فلسطین کی آزاد ریاست اور فلسطین کی آزاد ریاست ہی اس مسئلے کا واحد حل ہے. میں بار بار کہتا آ رہا ہوں کہ خالی غزہ کا نام لے کر فلسطین اور غزہ کو دو علیحدہ باتیں نہیں ہو سکتی ہیں. غزہ کی ریہیبلیٹیشن ایک فلسطین سے جڑا ہوا معاملہ ہے. آزاد فلسطینی ریاست جس کا دارالحکومت یروشلم ہو، اس کے بنا کسی بھی حالت میں مسئلہ فلسطین حل نہیں ہو سکتا. مسئلہ غزہ نہیں ہے، مسئلہ فلسطین ہے، جس کے نتیجے میں غزہ میں لاکھوں ہلاکتیں ہو رہی ہیں، اور اسرائیل کو روکنے کے لیے یہ پیس آف بورڈ کا بھی کام ضروری ہے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ابھی بھی میں سمجھتا ہوں کہ اقوام متحدہ کی انٹرونشن بہت ضروری ہے. ذوالفقار میتھو صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے، اینالسٹ ہیں لاہور سے. ذوالفقار میتھو صاحب، آپ کیا کہیں گے؟ آپ نے گفتگو سنی، حامد المشرقی صاحب کہہ رہے ہیں کہ فلسطین کے مسئلے کے حل کے لیے غزہ میں ریہیبلیٹیشن جو ہے وہ تو بہت ناگزیر ہے، اور جو جنگ بندی ہے اس کو مستقل بنیاد پہ رہنا چاہیے، لیکن جو فلسطین کا اوورال ایشو ہے جب تک وہ سالو نہیں ہوگا یہ معاملہ جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتا، حل نہیں ہو سکتا حتمی طور پہ. جی بالکل انوار صاحب بالکل صحیح کہا ہے حامد صاحب. اور میں اس قرارداد کو جو 2803 ہے جو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں پیش ہوئی تھی اور صدر ٹرمپ کی قرارداد ہے، میں اس کا ایک جملہ کوٹ کر دیتا ہوں. وہ اس کو وہ ریلیٹ کر جاتا ہے کہ a credible pathway to the Palestinian self-determination and statehood. یہ صدر ٹرمپ کا وعدہ ہے کہ اب تو وہ فلسطین کو آزاد اسٹیٹ نہیں مانتے، اس لیے انہوں نے دعوت بھی نہیں دی پیس بورڈ میں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ یہ بنے گی، اس کے لیے ایک پاتھ وے جو ہے وہ کلیئر کٹ ہم دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے جو ہے وہ دنیا کے لیے اور تمام دنیا کے اور فلسطین کے مظلوموں کے لیے ایک اچھی خبر ہے کہ وہ لوگ جو پچھلے 74-75 سال میں مخالفت کرتے رہے ہیں، اسرائیل کی سپورٹ کرتے رہے ہیں، وہ اب اس بات کو مان گئے ہیں. یہ پریکٹیکلی تو بعد میں ہوگا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نظریاتی طور پہ یہ بات مان لی گئی ہے پوری دنیا میں انکلوڈنگ صدر ٹرمپ کہ فلسطین ایک آزاد خود مختار ملک بنے گا، اور 1967 کی جو سرحدیں ہیں وہی ہوں گی. اور پاکستان کا موقف بھی یہی تھا. یہ جملہ پاکستان کے ہی کہنے پہ شامل ہوا تھا اس وقت، کیونکہ یہ سیکنڈ ڈرافٹ تھا صدر ٹرمپ کی قرارداد کا. تو اس وقت جو صورتحال ہے جو پاکستان پیس بورڈ میں شامل ہوا ہے، خطے کے جو دیگر اسلامی ممالک انوار صاحب وہ بھی شامل ہوئے ہیں. یہ جتنی زیادہ نمائندگی ہماری پیس بورڈ میں ہوگی اتنا ہی زوردار موقف ہم فلسطین کا وہاں پہ پیش کر سکیں گے. تو یہ ایک اچھا موقع ہے. اور دیکھیں میں کہتا ہوں کہ پچھلے آپ دیکھیں پوری دنیا میں پوری دنیا کے مظلوموں نے خاص طور پہ اسلامی ممالک میں اور پاکستان میں فلسطین کے حمایت میں بہت ساری قراردادیں، بہت سارے جلوس جلسے اور مظاہرے ہوتے رہے ہیں، بہت ساری اقوام متحدہ میں بھی ہم نے لڑائی لڑی ہے، لیکن کچھ بنا نہیں. اب یہ وقت آ گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ 2 سال کے لیے اگر قرارداد کے تحت صدر ٹرمپ کے پیس بورڈ کو یہ موقع ملتا ہے تو اس میں حرج نہیں ہے. ہمارے پاس یہ اچھی آپشن ہے، اس کو پورے زور سے عقل مندی سے اس کو یوٹیلائز کرنا چاہیے. آپ بھی آپٹیمسٹک ہیں جس طرح ذوالفقار میتھو صاحب آپٹیمسٹک ہیں؟ آپٹیمسٹک بھی ہوں، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی ذمہ داری ہے کہ جہاں پر اختلاف رائے ہوگا وہاں پاکستان اپنا موقف پیش کرے. یہ بڑا اہم نکتہ ہے کیونکہ اس کے بنا دیکھیے صدر ٹرمپ حماس کے حوالے سے بڑے سخت الفاظ کا استعمال کرتے ہیں، بڑے سخت الفاظ ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ وہ اسرائیل کی غیر مشروط حمایت کرتے ہیں. پاکستان اسرائیل کی غیر مشروط حمایت نہیں کرے گا، بلکہ پاکستان اس مسئلے کا جو منصفانہ حل ہے، جو فلسطینیوں کی انڈیجنس جو ان کی وہاں پر آباد کاری ہے اس کے حوالے سے جو حل ہے، اس کے بنا پاکستان میرا خیال ہے اس میں کوئی اور حمایت نہیں کرے گا. اور بورڈ میں شامل ہونے کے اوپر ہم تنقید نہیں کر سکتے. ہم نے دیکھنا ہے کہ آگے چل کے پاکستان اس میں کیا کردار ادا کرتا ہے. ایران کے حوالے سے آپ کو حالات کیسے دکھائی دے رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کیا کوئی اسرائیل حملہ کر سکتا ہے یا امریکہ کی طرف سے؟ میں اس
کو بعید از امکان نہیں سمجھتا. اسرائیل کو ایک بہانہ چاہیے اور وہ اس بہانے کی تلاش میں ہے, اور وہ اس جنگ میں زبردستی امریکہ کو دھکیل رہا ہے. امریکہ کی کوشش پہلے بھی رہی کہ اس جنگ میں نہ دھکیلا جایا جائے, لیکن چونکہ نیتن یاہو اس انداز میں جال بچھاتے ہیں کہ وہ اس کے اندر پریزیڈنٹ ٹرمپ پھنس جاتا ہے. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ حامد مشرقی صاحب, آپ نے ہمارے ساتھ نشست کی. ذوالفقار مہتو صاحب, عارف حبیب صاحب موجود تھے. ویورز, اہم معاملات ہیں, چاہے وہ سیاست ہو, معیشت ہو یا امور خارجہ کے میدان, چیلنجز ہی چیلنجز ہیں, لیکن جب وہ کہتے ہیں کہ when the going gets tough, the tough gets going, تو پاکستان ہم امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ یہ تمام جو چیلنجز ہیں متفرق قسم کے, ان سے ہم یکسوئی کے ساتھ باہر آ سکتے ہیں اگر ہم پولیٹیکلی جو ہے کوہیسو اپروچ اپنائیں اور فنکشنل ڈیموکریسی کی طرف بڑھیں. پروگرام سچ میں نشست کیسے لگی, فیڈ بیک دیجیے گا. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نے کے بعد.